हे पावरफुल वुमेन, मेरा नाम राबिया नासिर महमूद है और मैं फाउंडर एंड CEO हूँ द लीडिंग वुमेन इन द वर्ल्ड प्राइवेट लिमिटेड की, जो कि ई कॉमर्स और डिजिटल सोल्यूशन की कंपनी है। हम आपको प्रोवाइड करते हैं डिजिटल सोल्यूशंस और आपको गाइडेंस कि किस तरह आप डिफरेंट स्ट्रेटजीज बना के आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं स्क्रैच से, और किस तरह आप अगर एस्टैब्लिश बिजनेस है तो उसे ग्रो कर सकते हैं, ग्रोन बिजनेस है तो किस तरह उसे एक्सपेंड कर सकते हैं। हमारी 90 डेज स्टार्टअप की इस सीरीज़ में, जिसमें हम स्मार्टली अर्न करने पे फोकस कर रहे हैं, और हम आपको बता रहे हैं कि किस तरह आप इंटरनेट से स्मार्टली अर्न कर सकते हैं विद डिफरेंट स्टेप्स, जो कि बिजनेस डेवलपमेंट में स्टार्ट से जो है वो ज़रूरी थे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये 90 डेज स्टार्टअप सीरीज़ थी, और इस 90 डे स्टार्टअप सीरीज़ में 19 वीडियोस थी, जिसमें हमने अभी तक जो बात की थी वो बात की थी नीश सिलेक्शन पे, बिजनेस मॉडल पे, और ब्रांडिंग एंड आइडेंटिटी पे, वेबसाइट डेवलपमेंट पे, कंटेंट क्रिएशन पे, सोशल मीडिया मार्केटिंग पे, ईमेल मार्केटिंग पे, SEO पे, पेड एडवर्टाइजमेंट पे, इसके अलावा ई कॉमर्स और ऑनलाइन पेमेंट्स पे, कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट पे, और हमने आपसे बात की डाटा और डाटा एनालिसिस और डाटा एनालिटिक्स के बारे में, कन्वर्जन ऑप्टिमाइजेशन के बारे में, इसके अलावा कस्टमर सपोर्ट के बारे में, लीगल ग्रोथ एंड स्केलिंग के बारे में, लीगल एंड कंप्लायंस के बारे में, और आज हम बात करेंगे मोनेटाइजेशन स्ट्रेटजीज के बारे में। अगर आप यहाँ तक हमारे साथ आए हैं हमारी 70वीं वीडियो में, बाकी आगे 18 और उनमें 2 वीडियो ही रह गई हैं जो कि इस पूरे सेशन को कंप्लीट करेंगी। सो अगर आप स्टार्ट से हमारे साथ हैं तो अभी तक आप कुछ ना कुछ हमारी वीडियो से समझ चुके होंगे, सीख चुके होंगे। अगर आप प्रॉपर नोट्स ले रहे हैं तो आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। अगर आप अपने बिजनेस को इस लेवल तक लेके आ गए हैं कि मतलब आपने उसे जॉट डाउन कर लिया, आइडियाज़ को आपने लिख लिया है आइडियाज़ को, तो अब आपको आसानी होगी उसको इम्प्लीमेंट करने में, और हमारी वीडियोस आपको हेल्प आउट करेंगी ये करने में। अगर आपको मुझसे 1-to-1 कंसल्टेशन चाहिए तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में एक लिंक हम मेंशन कर देंगे फॉर्म का, फॉर्म फिल करें आप 1-to-1 मुझसे कंसल्टेशन ले सकते हैं इस बारे में कि आप किस तरह अपना बिजनेस जो है वो अच्छे से ग्रो कर सकते हैं और विद इन 1 ईयर अपने लिए एक सस्टेनेबल इनकम पाथ क्रिएट कर सकते हैं। ये एक इनकम स्ट्रीम होगी जो कि आपको एज अ ह्यूमन बीइंग ग्रो करेगी। मतलब मैंने जो एंटरप्रेन्योरशिप की जर्नी से जो सीखा है वो ये सीखा है कि आप उसको जब स्टार्ट करते हैं एक मुख्तलिफ किस्म के इंसान होते हैं, फिर उसके अप्स एंड डाउन से गुजरते हैं तो एक मुख्तलिफ किस्म के बेटर पर्सन होते हैं। आप उसको कोप अप करना सीख जाते हैं जब आप जर्नी में होते हैं, और डिफरेंट जब आप कंज्यूमर्स या क्लाइंट्स के साथ काम करते हैं अपने, तो आप उनसे भी बहुत कुछ सीखते हैं, उनकी जर्नी से भी बहुत कुछ सीखते हैं। सो ये प्रोसेस समझना, मतलब लोग उसे स्टार्ट तो कर लेते हैं लेकिन उसको समझ के उसको एंड तक लेके जाना और फिर बाद में दोबारा उसी पाथ पे कंटिन्यू रखना, ये एक आर्ट है, और इस आर्ट को समझने में हम आपकी मदद करेंगे, और आप मुझसे कंसल्टेशन भी ले सकते हैं इस सिलसिले में। सो हम आते हैं अपने टॉपिक पे, मोनेटाइजेशन स्ट्रेटजीज। मोनेटाइजेशन स्ट्रेटजीज ये आज की मतलब इंटरनेट की दुनिया में बहुत ज़्यादा अहम है। मतलब अगर आपका यूट्यूब चैनल बना हो तो आप जानते होंगे किस तरह उसको मतलब मोनेटाइज आप करेंगे तो उसको वो आपको कुछ पैसे अर्न करके देगा। इस तरह अगर आप अपने यूट्यूब और वीडियोस मोनेटाइज करेंगे तो वो भी आपको पैसे अर्न करके देंगी। तो मोनेटाइजेशन स्ट्रेटजीज जो होती हैं वो ज़्यादातर बिजनेस और कंटेंट जो क्रिएट करे होते हैं उनसे रेलेवेंट होती हैं। मतलब आप बिजनेस में मोनेटाइजेशन स्ट्रेटजीज इसलिए लेके आते हैं ताकि आप उससे बेटर रेवेन्यू अर्न कर सकें। इसका बहुत ज़्यादा इन्हिसार जो है वो बिजनेस की नेचर पे, जिस इंडस्ट्री में आप काम कर रहे हैं उसकी नेचर पे, और इसके अलावा टारगेट ऑडियंस पे भी होता है। इसके 4 बेसिक मॉडल होते हैं। मतलब एक है एडवर्टाइजिंग, आप डिस्प्ले एड्स लगाते हैं डिफरेंट जगह पे, और इसके अलावा पे पर क्लिक, जो भी यूज़र आपकी एड पे क्लिक करता है तो उस पब्लिशर को पैसे चले जाते हैं, इस तरह वो पैसे कमा सकते हैं। इसके अलावा वीडियो एड्स, वीडियो एड के ज़रिए भी, मतलब जो वीडियो एड्स देता है वो जब उसको वीडियो ऐड की शक्ल में अपना इश्तिहार देगा तो जो भी उसे देखेगा तो उसकी चीज़ की तरफ आएगा तो ऑटोमेटिकली वो उससे रेवेन्यू जनरेट होगा। सो एडवर्टाइजिंग, इसके अलावा जो है सब्सक्रिप्शन मॉडल, ई कॉमर्स और एफिलिएट मार्केटिंग। एडवर्टाइजिंग के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया
3 چیزیں اس میں کاؤنٹ ہوئی، ایک ڈسپلے ایڈ، پے پر کلک، اور اس کے علاوہ ویڈیو ایڈز. جو سبسکرپشن ماڈل ہے اس میں آپ کے 2 چیزیں آ گئیں، اسٹریمنگ ماڈل یعنی کہ جس طرح نیٹ فلکس اور اس طرح کے باقی تمام ماڈلز جو کہ اپنی اسٹریمنگ کی سہولت دیتے ہیں، اور اس میں سے جو ہے جو صارفین ہیں اس کو سبسکرپشن کی جو ہے ایک آپشن پرووائڈ کرتے ہیں تاکہ وہ اس کو سبسکرائب کریں اور پھر انہیں منتھلی انکم آتی رہے جو سروس پرووائڈر ہے. اس کے علاوہ اس کا ایک ماڈل جو ہے سیس ہے، مطلب سافٹ ویئر کی سروسز پرووائڈ کرنا جو ہے آن گوئنگ، مطلب جیسے کہ مائکروسافٹ اور ڈاپٹ، اس کی کچھ جو بیسک ماڈل ہے وہ فری ہے، اور جو اگر آپ پریمیم میں لیں گے تو وہ آپ کو اس کے پے کرنے پڑیں گے. اسی طرح ای کامرس میں پروڈکٹ سیلز کی جاتی ہیں، اس سے آپ کما سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ڈراپ شپنگ ہے، اس سے آپ ای کامرس جو ہے یوز کر سکتے ہیں اس کو. اس کے علاوہ آپ کا ایفیلیٹ مارکیٹنگ ہے. ایفیلیٹ مارکیٹنگ میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں. مثال کے طور پہ آپ ایفیلیٹ مارکیٹنگ کا ذکر کریں گے تو اس میں آ جاتا ہے کہ کس طرح ایونٹ سیل کر کے، لیڈ جنریشن کر کے. اس کے علاوہ جو ہے ایفیلیٹ مارکیٹنگ اور بھی بہت سے طریقوں سے کی جا سکتی ہے. اور بعض اوقات آپ ایفیلیٹ مارکیٹنگ ایسے بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ اپنی ویب سائٹ کو دوسری ویب سائٹ سے لنک کر کے کر رہے ہوتے ہیں، بیک لنکنگ کے ذریعے کر رہے ہوتے ہیں ایفیلیٹ مارکیٹنگ. لیڈ جنریشن میں نے آپ کو پہلے بتایا، ایونٹ سیلز میں نے آپ کو پہلے بتایا. اس کے علاوہ لائسنسنگ اور سنڈیکیشن کے ذریعے بھی ہو رہا ہوتا ہے یہ. اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارا ایفیلیٹ مارکیٹنگ کے طریقے ہیں. تو جس بھی طریقے سے آپ مونیٹائزیشن اسٹریٹجیز اپنے لیے بناتے ہیں اپنے بزنس کے لیے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس ایریا میں، کس نیش میں کام کر رہے ہیں. آپ اچھے سے آئیڈینٹیفائی کر لیں کہ آپ کے لیے کون سا مونیٹائزیشن ماڈل فٹ رہے گا. اگر مثال کے طور پر میں آپ کو اگزامپل دیتی ہوں کہ آپ اگر فیس بک اور لنکڈ ان اور یعنی کہ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پہ اپنی چیزیں بیچ رہے ہیں تو وہاں کی مونیٹائزیشن اسٹریٹجیز ڈفرینٹ ہوں گی بنسبت اس کے جو آپ کی ویب سائٹ کی مونیٹائزیشن اسٹریٹجیز ہوں گی. تو جو بھی آپ پلیٹ فارم یوز کر رہے ہیں اس کا پلیٹ فارم کو سمجھیے، اور جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں مونیٹائزیشن اسٹریٹجیز یا جو بھی کام کرنا چاہ رہے ہیں اس کے گول بنا لیں تو آپ کو آسانی ہو جائے گی. اور تھوڑا سا ریسرچ کر لیں تو آپ کو آسانی ہو جائے گی وہ کام آگے سے کرنے میں. امید کرتی ہوں کہ آج کا ٹاپک آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. تھا آسان ہی کہ مونیٹائزیشن اسٹریٹجیز آپ اپنے بزنس کے لیے کیسے بنائیں گے. سمجھ لیں کہ کس نیش میں کام کر رہے ہیں، آپ نے آلریڈی بزنس ماڈل کون سا بنایا تھا، تمام چیزیں جب ورک آؤٹ آپ نے کر لیں تو اب آپ نے مونیٹائزیشن اسٹریٹجیز جو بھی اڈاپٹ کریں گے اس میں آپ پیسے لگائیں گے، اس کی ایڈز لگائیں گے، اس کی اسٹریمنگ ڈفرینٹ جگہ پہ کروائیں گے، ویڈیو ایڈز لگوائیں گے، سوشل میڈیا پہ ایڈز لگوائیں گے. تو جہاں بھی جہاں بھی اس کی ایڈز لگوائیں گے آپ، تو اس سے آپ کو یہ ہو جائے گا کہ آپ کا بزنس وہاں اس کمیونٹی میں شو ہوگا. جب شو ہوگا تو اس سے لیڈز آئیں گی اور آپ کو اس سے بزنس جنریٹ ہوگا. تو مونیٹائزیشن اسٹریٹجیز آپ کو ہمیشہ ہیلپ آؤٹ کریں گی کیونکہ وہ آپ کو کما کر دیں اگر آپ پراپر مونیٹائزیشن اسٹریٹجی فائنڈ آؤٹ کر لیں گے اپنے بزنس کے لیے. جیسے کہ میں نے آپ کو 4 بتائیں، ایک آپ کو بتائی ایڈورٹائزنگ، ایک بتائی آپ کو میں نے سبسکرپشن ماڈل، ای کامرس اور ایفیلیٹ مارکیٹنگ. تو ان میں سے جو بھی جس بزنس میں آپ کا بزنس فٹ بیٹھتا ہے آپ اس مونیٹائزیشن اسٹریٹجی کو آپ استعمال کر سکتے ہیں. تھوڑی سی طبیعت ناساز تھی، سو اٹس پارٹ آف ہیومننیس، اس کو اگنور کیجیے گا. باقی امید کرتی ہوں کہ ٹاپک آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. کچھ اس سے متعلق کوشچنس ہو تو کمنٹ باکس میں لکھ دیجیے گا، میں مزید اس کو آپ کو کلیئر کر دوں گی اگر آپ کو کلیئرٹی نہیں ہوئی تو. آلدو میں نے اس کے بارے میں آپ کو تھوڑا گائیڈ کر دیا ہے. کل ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. ابھی آپ کو اللہ حافظ.